मैं तो कहती हूँ उनके खिलाफ एक्शन होना चाहिए सेक्शन 295A के अंडर, बिकॉज दिस इज ब्लास्फेमी फॉर अस। उमर साहब से गुजारिश करूंगी कि इसमें हेड शुड रोल, बिकॉज ये किस तरह से, ये तो अवकाफ की जिम्मेवारी, उन्होंने किस तरह से इस बोर्ड पे ऐसी कोई चीज़ रखी जो हमारे मज़हब में शिर्क माना जाता है। मैं तो गुजारिश करूंगी कि इसमें सेक्शन 295A के अंडर कार्रवाई होनी चाहिए, और जो रिस्पॉन्सिबल है खासकर अवकाफ बोर्ड, हम मुसलमानों के लिए कुछ भी नहीं है, हमारी सारी कायनात उनकी वजह से है। तो आप इस किस्म का शिर्क वहाँ करेंगे, आप इस किस्म का कोई ऐसी चीज़ गुस्ताखी करेंगे जिससे जम्मू कश्मीर के लोग, खुसूसी मुसलमानों के जो जज्बात हैं वो मजरूह हो गए हैं, बहुत तकलीफ़ हुई है। और उस पे तुर्रा ये कि जो लोग जज्बात में आके जिन्होंने वहाँ तोड़ फोड़ की उस बोर्ड के साथ, एक कोई उन्होंने जो एम्बलम है उसके साथ वो उसके खिलाफ नहीं है, बल्कि जिस एम्बलम की इस वक्त जो एक हमारे मज़हब में बुत परस्ती का जो के खिलाफ हमारा मज़हब है, तो वो उसके खिलाफ लोग थे कि ये क्यों लगा वहाँ पर। तो मुझे लगता है कि ये कहना कि भाई इनको पब्लिक सेफ्टी एक्ट के अंदर बंद करना चाहिए, टेररिस्ट हैं, मैं तो कहती हूँ उनके खिलाफ एक्शन होना चाहिए सेक्शन 295A के अंडर, बिकॉज दिस इज ब्लास्फेमी फॉर अस। जो ब्लास्फेमी की सज़ा है जब आप कहीं किसी ऐसी कोई हरकत करते हो जिससे किसी भी मज़हब के लोगों के जज्बात ज़ख्मी हो जाएं, मजरूह हो जाएं, तो वहाँ पर ये एक्ट लगता है और इसमें कार्रवाई होनी चाहिए। मैं उमर अब्दुल्ला साहब से भी गुजारिश करूँगी कि जो अवकाफ है वो इसमें रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि वहाँ तो कोई नॉन मुस्लिम नहीं है, वहाँ सारे मुसलमान हैं, उनको मालूम नहीं है कि हम क्या करने जा रहे हैं। हम अपने आका जो दो जहां के वहाँ पर जो उनकी दरगाह है, वहाँ पर जो उनसे मुंसलिक दरगाह है, वहाँ पर हम शिरक करने जा रहे हैं। हम ये क्यों किया? पहले तो जो वहाँ मैंने देखा जिस तरह से उसके इनाग्रेशन की, वहाँ तो दुरूद होना चाहिए था, दुरूद सलाम होना चाहिए था, नात खानी होनी चाहिए थे। ये तो बीजेपी का कोई ज़ाती फंक्शन नहीं था, मतलब ये तो किसी की ताजपोशी का फंक्शन नहीं था, ये तो वहाँ हमारे दरगाह हजरत बल के शान में फंक्शन था। और उसको ना मैंने कहीं दुरूद सुना, ना मैंने कोई नात खानी सुनी, और ये एक ताजपोशी का बन गया। और मैं तो उमर साहब से गुजारिश करूँगी कि इसमें हेड शुड रोल, बिकॉज ये किस तरह से, ये तो अवकाफ की जिम्मेवारी, उन्होंने किस तरह से इस बोर्ड पे ऐसी कोई चीज़ रखी जो हमारे मज़हब में शिर्क माना जाता है। मैंने पहले भी कहा वहाँ तो कोई नॉन मुस्लिम नहीं था, सारे मुसलमान हैं, चेयरपर्सन से लेके नीचे तक सारे मुसलमान हैं। और उसके बाद तुरा ये कि वो कहते हैं कि भाई यहाँ एंटी टेररिस्ट लॉ नहीं, अमीर शाह साहब को, होम मिनिस्टर को आना चाहिए और उनको यहाँ इन लोगों को पकड़ के जेल में पब्लिक सेफ्टी एक्ट के अंडर डालना चाहिए। मैं तो गुजारिश करूँगी कि इसमें सेक्शन 295A के अंडर कार्रवाई होनी चाहिए, और जो रिस्पॉन्सिबल है खासकर अवकाफ बोर्ड, उनके जो इस वक्त हेड है जो बीजेपी जमात से, आज तक तो हमारे पास भी अवकाफ बोर्ड रहा, पर हमने इसको कभी पार्टी का बोर्ड नहीं बनाया। उससे पहले क्या होता था नेशनल कॉन्फ्रेंस के टाइम में मुझे मालूम नहीं, पर जब मुफ्ती साहब ने इसको संभाला तो हमने एक्सपर्ट्स को लाया, हमने उन लोगों को लाया जिनका हमारे पार्टी के साथ कोई लेना देना नहीं था। तो आज आपने बीजेपी की, जिनकी आइडियोलॉजी मुसलमानों के खिलाफ है, जिन्होंने पहले तो हमारा जो ईद मिलादुन नबी के दिन में भी, उसमें भी कन्फ्यूजन किया, जो कि चांद को देख के हमारा दिन मनाया जाता है तो उसको भी दरकिनार करके छुट्टी उस दिन की जिस दिन था ही नहीं है। तो इस तरह हमारे मज़हब में मुदाखलत करके, और आज वो हमारे जो हजरत बल दरगाह के दरवाजे पे पहुँचे, तो ये काबिल बर्दाश्त नहीं है। मगर साथ साथ मेरी तमाम लोगों से गुजारिश है, अपने भाइयों से, बहनों से, कि इसमें हमें तोड़ फोड़ नहीं करनी चाहिए।
کیونکہ آپ توڑ پھوڑ کریں گے تو آپ نے سنا کل کا بیان کہ بھائی امیر شاہ صاحب کو کہ آپ سب کو جیل میں ڈال دو. پہلے ہی کشمیریوں کو ٹیررسٹ مانا جاتا ہے, ان کو ٹیررسٹ کی نظر سے دیکھا جاتا ہے. پہلے ہی ہمارے ہزاروں کے تعداد میں ہمارے لوگ جیلوں میں بند ہیں, باہر کی جیلوں میں بند ہیں, یہاں بند ہیں, اور کوئی ان کا پرسان حال نہیں ہے. تو اب آپ دوبارہ موقع مت دیجئے ان کو کہ یہاں دوبارہ کریک ڈاؤن کر کے ہمارے لوگوں کو یہ دوبارہ ان کو جیل میں ڈالنے کا موقع ملے. اور مجھے لگتا ہے کہ مجھے معلوم ہے یہ صبر کا وقت نہیں ہے, یہ تحمل کا وقت نہیں ہے, کیونکہ میں نے کہا ہمارے لیے تو کچھ بھی نہیں ہے دنیا میں ہمارے آقا کے بغیر. تو جب ان کے دروازے پہ, جب ان کے جو جگہ ان سے درگاہ منسلک ہے وہاں اس قسم کی شرک جیسی گستاخی کی جائے گی تو نیچرلی ہمیں غصہ آتا ہے, ہمارے جذبات جو ہیں ابھر جاتے ہیں. مگر اس میں تھوڑا ہوش رکھنے کی ضرورت ہے, کیونکہ یہاں بہانہ ڈھونڈا جاتا ہے کہ کس طرح کشمیریوں کو کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے جیل میں ڈالا جائے. محبوبہ جی, چونکہ جو کل انسیڈنٹ ہوا ہے, وقف کی جو سربراہ وہ ایک فیمیل ہے, کیونکہ آپ سے بخوبی واقف ہے ہماری کچھ ریلیجس ریسٹرکشنز ہیں ایک فیمیل کے لیے. فیمیل کی اپنی قدر و قیمت ہے, عزت ہے, لیکن ایک ریسٹرکشنز ہے کسی جگہ جانے کے لیے جہاں میل گیدرنگ ہو. اور اس طرح سے ایک لیڈی اس صورتحال میں گئی ہے جس کا نتیجہ کل سامنے آیا ہے. اور ابھی جو رپورٹڈلی ہم نے سنا ہے کہ جو ایف آئی آر کے بارے میں بات کی گئی ہے, کچھ لوگوں کے خلاف ایف آئی آر ہوا بھی ہے, کیونکہ یہ شاید کل اس بات کا نتیجہ ہے جب اس نے کہا تھا اگر ایف آئی آر اور ایکشن نہیں ہوگی میں بھوک ہڑتال پر بیٹھوں. میں کہتی ہوں ایف آئی آر تو ہونا چاہیے, انڈر سیکشن 295A کے تحت ہونا چاہیے, بلاسفیمی کے لیے ہونا چاہیے, اور انہی کے خلاف ہونا چاہیے جنہوں نے یہ بورڈ لگایا, جنہوں نے اس کا انوگریشن کیا, جنہوں نے وہاں اپنی تاج پوشی کروائی. ان کے خلاف ہونا چاہیے, ان کے خلاف نہیں ہونا چاہیے جو جذبات میں آ کے, جنہوں نے وہاں پر اس وقت غصے میں آ کے کوئی ایسی, وہ تو کوئی بھی کر سکتا ہے. جب آپ کسی کے, ہم تو جان دینے کے لیے تیار ہیں. مسلمان تو اپنا سر ہتھیلی پہ رکھ کے اپنی جان دینے کے لیے تیار ہے. آپ نے کربلا کا سنا نہیں ہے کہ وہاں کتنی قربانیاں دی؟ تو یہ تو ہمارے مذہب کے ساتھ کھلواڑ ہے. تبھی تو میں کہتی ہوں عمر صاحب کو یہ مسئلہ اٹھانا چاہیے اور فوراً سے پیشتر اس بورڈ کو ڈس بینڈ کر کے, فی الحال اس کو سسپینڈ کر کے, جتنے بھی اس میں سربراہ سے لے کے نیچے تک ان کو الگ کر دیا جانا چاہیے اس بورڈ سے. لیکن نیشنل کانفرنس نے اس کے بعد شاید ایک اچھی بات کہی کہ بجائے اس کے کہ ایک سربراہ لیڈی لوگوں کے سینٹیمنٹس کو جو مجروح ہوئے ہیں معافی مانگتی, اس کے اگینسٹ ہی ہو گیا ہے کہ ایک ہارڈ ایفرٹس لے کر سب کو اندر ڈالنے کی ڈیمانڈ کی. میں وہی تو کہتی ہوں کہ جس کو جیل میں ڈالنا چاہیے تو اس کے خلاف تو کارروائی نہیں ہو رہی چاہیے. جس نے بلاسفیمی کی, اٹس اے بلاسفیمش, ٹوٹل بلاسفیمی ہے یہ, اس کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے. جو اوقاف کے جنہوں نے یہ لگایا, جنہوں نے کیا. اور دوسرا میں دوبارہ ریپیٹ کرنا چاہتی ہوں, جو یہ ایک پھیلا رہے ہیں کہ انہوں نے جی ملک کا جو ایمبلم ہے اس کو توڑنے کی کوشش کی. ملک کے ایمبلم کو توڑنے کی کوشش نہیں کی, بلکہ مورت کو توڑنے کی کوشش کی, جو ہمارے مذہب میں جائز نہیں ہے, شرک سمجھا جاتا ہے. انہوں نے کل یہ بھی الزام لگایا کہ جو پہاڑوں میں ہے ملٹن وہ نہیں ہے, ملٹن یہ ہے جنہوں نے کل درگاہ میں یہ کنٹروورسی پیدا کی. میں وہی تو کہہ رہی ہوں کہ بھائی وقف بورڈ میں اوپر سے لے کے نیچے تک all the heads should roll, کیونکہ اگر یہ کنٹینیو رہتا ہے تو مجھے لگتا ہے یہ یہاں کے لوگوں کے ساتھ جو آپ نے پہلے ہی ایک گستاخی کی ہے, یہاں کے لوگوں کے زخموں پہ نمک چھڑکنے کے برابر ہے. ایسا غصہ ہے اس وقت لوگوں میں, ایسا ابال ہے لوگوں میں. میم آپ کو لگتا ہے کہ بہار الیکشن ہونے والے ہیں اور بی جے پی کہیں نہ کہیں ایسے مدعوں کو لے کر جو ہے جو دھارمک سینٹیمنٹ سے جڑے ہیں کوشش کر رہی ہے ان پر راجنیتی کی جائے اور ایسے لوگوں کو بانٹا جائے, جیسا کہ بی جے پی کا پہلے سے ہی جو ہے ریلیجس کارڈ رہا ہے؟ نہیں, کشمیر تو جموں کشمیر تو ان کی جو ان کی بساط ہے اس کا تو اصلی مہرہ جموں کشمیر ہے. جموں کشمیر پہ تو ساری ان کی پالیٹکس چلتی ہے. جموں کشمیر کے نام پہ تو لوگوں سے ووٹ مانگتے ہیں. ہم نے جی 370, اور انہوں نے کیا بے روزگاری دور کی, کیا مہنگائی دور کی, کیا کیا انہوں نے؟ جو ترقی ایسی کی, ایسی سڑکیں, اتنے ٹنل ایسے بنائے, ایسے جنگل کاٹے, ایسے دریاؤں کو مائننگ کر کے خالی کر دیا, جنگلات کو ختم کر دیا, ٹنل بنا کے پہاڑ کھود دیے کہ آج آپ نے دیکھا پورا ملک اتراکھنڈ سے لے کے پنجاب سے لے کے ہماچل سے لے کے کشمیر, جموں, سارا دریا کے نظر ہو گیا ہے. تو اب ان کے پاس ہے ہی کیا اور بولنے کے لیے, دکھانے کے لیے, صرف یہ اس قسم کے مذہبی ایشوز کو اٹھانا.
मैडम दरगाह हजरत बल एक ऐसी जगह है जिसको कश्मीर के लोग मदीनतुल सानी के नाम से जानते हैं, और एक ऐसी जगह जहां हमारी पंडित बरादरी के लोग मखदूम साहब जाते हैं, चार शरीफ जाते हैं, लेकिन इस लेवल पर जाना आपको क्या लगता है, हम कहां तक अब सेफ है, बचा ही क्या है? नहीं, मैंने कहा कि वो तो अब देखेंगे। आज तो ये जो यहाँ की सरकार है, जिसको लोगों ने इतनी बड़ी अक्सरियत से चुना, 50 MLA किस लिए रखे हैं? वो 3 मेंबर पार्लियामेंट किस लिए हैं ये लोग? अगर ये बात भी नहीं कर सकते हैं, सर उठा के मुकाबला भी नहीं कर सकते, अगर ये हमारी मजहबी जो हमारी जगह है, अगर ये उनकी भी हिफाजत नहीं कर सकते हैं, लोगों की हिफाजत तो दूर भी की बात है, अगर ये हमारे जज्बात की हिफाजत भी नहीं कर सकते, तो फिर मुझे समझ नहीं आता है फिर ये इतनी बड़ी अक्सरियत ये जो है इसका क्या फ़ायदा होगा? मतलब ये तो इतनी गुस्ताखी कैसे की इन्होंने जुर्रत कैसे की? एक मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट, इतनी बड़ी हमारी यकीन की जगह है ये, तो हमारे सरकार दो आलम उनकी जगह है ये, उनसे वाबस्ता ये जगह है, तो इतनी बड़ी गुस्ताखी हुई और हम तमाशा देखते रह जाएं? ऐसा तो नहीं होगा। पर मैं फिर लोगों से कहूँगी कि इसमें उस तरीके से सब्र से काम लेना चाहिए, ऐसी कोई हरकत नहीं करनी चाहिए कि इनको बहाना मिले और हमारे लोगों को जेल में डाल दें। लेकिन उम्मीद करेंगे पीडीपी सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस तक महदूद नहीं रहेगी, इस मामले में लोगों के साथ खड़ा शाना बशाना। बिल्कुल, हम लोगों के साथ, हमारे जज्बात भी उतने ही मजरूह हुए हैं जितने एक आम मुसलमान के हुए हैं। और मैं सईद ख़ानदान से हूँ, मेरा बहुत रिश्ता भी है, जुड़ा हुआ है रिश्ता सईद होने की वजह से, और इसलिए शायद मैं इस गुस्ताखी को मैं समझती हूँ कि ये ब्लास्फेमी है, शिर्क है, और इसमें कड़ी सी कड़ी सज़ा दी जानी, जैसे सज़ा है ब्लास्फेमी की 3 साल जेल। मैं देखती हूँ आप कितने लोगों को ये जेल में डाल देंगे। हमारे कश्मीरी लोगों को जिन्होंने अपने जज्बात का इजहार किया गुस्से में, उनको में जेल में डालते हैं, या औकाफ के उन लोगों को जो इसके रिस्पॉन्सिबल हैं। थैंक यू।